की गई, उन्हें तो पता ही नहीं, अभी होश नहीं संभाली थी कि गर्दन दबोच दी गई, गड्ढे में फेंक दिया गया, ऊपर से मिट्टी अंडेल दी गई। बेटी बाप से पूछती है कि अब्बू मेरा कसूर क्या है, तो बेटी को तो पता ही नहीं है। एक सहाबी हुजूर की खिदमत में हाजिर होता है, ज़माने जहलियत का वाकया सुनाता है कि मैं सफर पे गया था, वापस पलटा तो मेरी बेटी जो है वो चलने फिरने और बोलने के काबिल हो गई थी, और मां ने उसको बेपनाह मेरा प्यार सिखाया था, इस उम्मीद पर कि बाप से प्यार करेगी तो बाप के दिल में रहम आ जाएगा। लेकिन जब मैंने अपने आंगन और बेड़े में बेटी देखी तो मैं जल भुन गया। अपनी बीवी को कोसने देने लगा कि इससे तूने सांप को जन्म दे दिया होता तो अच्छा होता। फिर एक दिन मैंने बाहर उस बेटी को किसी बहाने ले गया और उसके लिए गड़ा खोदा, और जब मैं गड़ा खोद रहा था बेटी को नहीं पता था क्या, और मैं पसीने से शराबूर हुआ तो बेटी अपने दुपट्टे के कोने से मेरे माथे का पसीना साफ करने लगी और कहता हुजूर मुझे फिर भी तरस ना आया। और फिर क्या हुआ कि जब पसीने से मैं शराबूर था और प्यास से हलकान हो जा रहा था और मैं लगा हुआ था गड़ा खोदने में, मैंने नजर उठाई तो देखा बेटी बाहर नहीं। मैंने दिल में कहा जान छूटी, किसी समत भाग गई, चली गई। लेकिन थोड़ी देर के बाद मैंने देखा कि एक समत से मेरी बेटी दौड़ी आ रही है, उसने अपने दुपट्टे का एक कोना पानी से भिगोया हुआ और मेरे करीब आके निचोड़ती है अपने दुपट्टे और आंचल के कोने को और कहती है अब्बू आपको प्यास लगी होगी। या रसूलल्लाह मुझे फिर भी तरस ना आया। अब आगे कुछ उसने बयान करना चाहा, हुजूर ने फरमाया बस करो मेरा कलेजा फटा जा रहा है। तो बेटियों को जिंदा दरगोर करके फख्र करते थे। और अल्लाह फरमाता है वाइजल मऊदा तो सोइला, कयामत के दिन कब्रों में गड़ी हुई बच्चियां उठाई जाएंगी, जालिम बाप कटहरे में होंगे। अल्लाह उन बच्चियों से पूछेगा तुम्हें कत्ल क्यों किया गया? कत्ल बच्चियों को बापों ने किया है और कटहरे में मौजूद है, उन्हें पूछा जाए। असबाबे जुर्म मुहर्रिकात ने पूछे जाए तुमने क्यों कत्ल किया? इनके मासूम और नन्हे दामन पे क्या दाग देखा? लेकिन उनसे नहीं पूछा जा रहा, पूछा उन बच्चियों से जा रहा है। तो उलमा फरमाते हैं कि बेटियों का कत्ल इतना घिनौना जुर्म है कि अल्लाह ताला उनके जालिम बापों से बात करना भी गवारा नहीं करता। यह भी गवारा नहीं है कि उनसे कलाम किया जाए, चाहे कलाम अता भी क्यों ना हो। तो औरत को तो हक ही नहीं था, इस्लाम ने हक दिया, जिंदगी का हक इस्लाम ने दिया, विरासत का हक इस्लाम ने दिया। बाप की विरासत में भी हकदार है, शौहर की विरासत में भी औरत हकदार है। इसको हक के महल का हक इस्लाम ने दिया, आजादी इजहार का हक इस्लाम ने दिया, निकाह में इख्तियार का हक इस्लाम ने दिया। ये तो मता समझी जाती थी, ये तो माल समझा जाता था, ये तो खिलौना समझा जाती थी, इसकी आबरू से खेला जाता था। आप पढ़ें तारीख कि औरत के साथ क्या क्या सलूक नहीं हुआ है। अफलातून तो इसको इंसान मानने के लिए तैयार नहीं है। वो कहता है कि ये आज कबीले जिनसे इंसान नहीं है, वो हम शक्ल जरूर है, इंसान को जन्म भी देती है लेकिन खुद इंसान नहीं है। बुद्ध ने कहा कि अल्लाह का कुर्ब चाहते हो तो औरत से दूर हो जाओ, ये बदी का सरचश्मा है। ईसाइयों के यहां भी ये तसव्वुर पाया जाता है। ये फादर और नन की इस्तिलाह आप जो सुनते हैं, फादर उस शख्स को कहते हैं कि जो औरत से किनारा कशी इख्तियार कर लेता है, कहता है तब मुझे कुर्ब मिलेगा। लेकिन इस्लाम ने इसकी नफी की कौलो अमल से। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के बिस्तर में हुजूर को वही आया करती थी। ये तो कहते औरत बदी का सरचश्मा है, वहां वही बिस्तर आयशा में आया करती थी रजी अल्लाह ताला अन्हा। तो ये इस्लाम ने इसको हक दिया, विरासत का हक इस्लाम ने दिया है। लोग कहते औरत की गवाही याद ही रखी, अल्लाह ने हिकमत में फरमाई है गवाही याद इसलिए कि एक भूल जाए तो दूसरी याद करवा दे। बाकी औरत की गवाही का एतबार देखना हो, हर शख्स अपने बाप को बाप मानता है। किसकी गवाही पे? सिर्फ अपनी मां की गवाही पे। एक गवाही इतनी मोतबर है कि हर शख्स अपने बाप को बाप तस्लीम करता है उस अकेली गवाही पे, और फिर उसी गवाही पे आगे विरासत के हकाम चलते हैं। वारस तभी होगा उसके माल में। तो इस्लाम ने यह इज्जत दी हुई है औरत को कि उसकी गवाही इतनी मोतबर है कि कहीं भी एक गवाही किसी इस अहम मामले में मोतबर नहीं है सिवाय औरत के। तो इस्लाम ने इज्जत दी है, इस्लाम ने वेकार दिया है। हत्ता कि इस्लाम ने साइल को और महरूम को भी हक दिया है। जो तुमसे मांगने आ जाए उसका हक ये उसे दो, चाहे वो घोड़े पे चढ़ के ही पाए। और ये नहीं कहा कि तुम उस पे एहसान कर रहे हो, कहा नहीं हक़्क़ुन, हक है। वफ़ी अमवालिहिम हक़्क़ुन लिस्साइल वल महरूम, तुम्हारे अमवाल के अंदर साइल का भी हक है और महरूम का भी हक है। एक वो है जो मांगने आ जाते हैं, उनका भी हक दो, और एक वो है कि जो मांगते नहीं है, गुर्बत की चक्की में पिसते हैं लेकिन अपनी सफेद पोशी के भरम को टूटने नहीं देते। कभी उन लोगों को भी देखा करो।
ہستی پلکوں کے نیچے غم بھی پلتے ہیں، مگر کون دیکھتا ہے اتنی گہرائی میں۔ کچھ لوگ مزاج نہیں رکھتے کہ وہ سوال کریں۔ ہمارے سامنے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ہے، فرماتے ہیں کتنے دن ہو گئے بھوک سے، کھانے کو کچھ نہ ملا، مسجد نبوی کے ایک ایسے گوشے میں بیٹھ گیا جہاں سے لوگ اندر داخل ہوتے تھے۔ میرا خیال تھا کوئی مجھے دیکھے گا اور چہرے سے پہچان لے گا، جب پہچان لے گا تو میرا کام بن جائے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آئے، میں نے قرآن مجید کی کسی آیت کے بارے میں پوچھا اور میرا خیال تھا کہ اس دوران ان کی نظر میرے چہرے پہ پڑے گی تو میرا کام بن جائے گا، لیکن ان کی توجہ ادھر نہ گئی، وہ آیت بتائیے چلے گئے۔ میں نے کہا میرا مسئلہ تو حل نہ ہوا۔ پھر حضرت عمر فاروق آئے، میں نے ان سے بھی کوئی مسئلہ پوچھا، انہوں نے بیان کیا اور چل دیے۔ میں پھر وہیں بیٹھا بھوک سے پریشان تھا کہ میرا تو مسئلہ حل نہیں ہوا۔ پھر کہتے ہیں دل و قلب و نگاہ کا مرشد اولین آ گیا، حضور تشریف لے آئے۔ جب حضور تشریف لائے تو میں نے حضور سے بھی کوئی سوال کیا تو حضور نے میری طرف دیکھا اور مسکرا کے کہا ابو ہریرہ بھوک لگی ہوئی ہے، ابو ہریرہ بھوک لگی ہوئی ہے۔ اللہ اکبر، میں نے عرض کیا حضور مجھے بھوک لگی ہوئی ہے، مسئلہ یہی تھا میرا۔ کہا آجو میرے پیچھے پیچھے آجو۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے مجھے حضور لے گئے، میں باہر کھڑا رہا، حضور حجرے میں چلے گئے۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد آواز دی تو حضور کے پاس دودھ کا ایک پیالہ تھا، فرمایا ابو ہریرہ جو صفہ کے چبوترے پہ بیٹھے ہیں ان کو بھی بلا لاؤ۔ صرف ایک کا خیال نہیں، سب کا ہی خیال ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں دودھ کا پیالہ دیکھ کے تو مجھے سہارا ہوا تھا، لیکن جب کہا نا سب کو بلا لاؤ تو مجھے پریشانی ہو گئی کہ دودھ کا تو ایک پیالہ ہے، تو یہ بیٹھنے والے جو ہیں وہ 70 لوگ تھے، لیکن حضور کا حکم تھا میں بلا لایا، سارے آ کے بیٹھ گئے۔ حضور نے فرمایا ابو ہریرہ یہ پیالہ لو اور دائیں سے شروع ہو جاؤ، الیمن فلیمن، دائیں سے چلتے جاؤ۔ کہتے میں نے پیالہ لیا اور ایک شخص کو دیا اور غور کرتا رہا، اس نے سیر ہو کے پیا لیکن ایک قطرہ بھی کم نہ ہوا۔ مجھے تسکین ہو گئی، اب کام بن گیا۔ دوسرے کو دیا، تیسرے کو دیا، لگتا تھا اس دودھ کے پیالے کا تعلق حوض کوثر کی نہروں سے جڑ گیا۔ جتنے بھی لوگ بیٹھے تھے 70 لوگ، ان سب کو پلا دیا۔ پھر حضور نے فرمایا ابو ہریرہ اب کون رہ گیا؟ کہ اللہ اکبر، کیسی محبت۔ ابو ہریرہ کون رہ گیا؟ عرض کی حضور ایک آپ ہیں اور ایک میں ہوں۔ فرمایا اب تم پیو۔ کہتے میں نے پیا، شراب ہو کے پیا۔ حضور فرمایا اور پیو۔ کہتے میں نے اور پیا۔ پھر حضور فرمایا ابو ہریرہ اور پیو۔ کہا مجھے قسم ہے اس رب کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، میرے جسم میں ایک قطرے کی گنجائش بھی نہیں ہے۔ پھر حضور نے میرے ہاتھ سے پیالہ لیتے ہوئے فرمایا ساقی القوم آخرہم شربا، جو قوم کا پلانے والا ہوتا ہے وہ خود تو آخر میں پیتا ہے، اور یہ کہہ کے سارا پیالہ نوش جان کر گئے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کیوں جناب ابو ہریرہ، کیسا تھا وہ جام شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ بھر گیا۔ میرے استاد المکرم یہاں ایک بڑی خوبصورت بات کیا کرتے تھے، آپ فرمایا کرتے تھے یہ تو دیکھتے ہو کہ دودھ کا ایک پیالہ 70 آدمیوں کے لیے کافی ہو گیا، لیکن یہ بھی تو دیکھو کہ 2 جہاں کا سردار ہے اور 70 آدمیوں کا جھوٹا پی رہا ہے۔ یہ پہلو بھی تو سیرت کا دیکھو نا، یہ انداز بھی تو دیکھو نا۔ تو حضرت ابو ہریرہ کا یہ واقعہ کہتے ہیں میں سوال نہیں کرتا تھا، وہاں بیٹھ گیا۔ تو کچھ خوددار بھی ہوتے ہیں، وہ اپنی سفید پوشی کے بھرم کو توڑ نہیں سکتے، ان تک بھی پہنچے تھے۔ تمہارے مال میں حق ہے سائلوں کا بھی اور محروموں کا بھی، دونوں کی مدد کرو۔ تو اسلام نے ہمیں بندوں کے حقوق کی ادائیگی کا حکم دیا ہے اور اس کی طرف ہمیں بلایا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ آفاق کے ہر گوشے میں قرآن سنا کر دم لینا، اب رکنا نہیں، اب تھمنا نہیں، فردوس میں جا کر دم لینا۔